आपका स्वागत है। मैं मुदस्सिर अहमद आपके साथ। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरानिल हकीम व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलिन व क़ौलुहुल हक़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान। ये प्रोग्राम जो चल रहा है इस वक्त मस्जिद जाफ़री में, ये जनाब अबू तालिब जो कि मोहसिन इस्लाम थे, जिनका इस्लाम पे बहुत बड़ा एहसान है और जिन्होंने अपनी गोद में 2 बच्चों को पाला, एक रसूल बना और दूसरा कुल ईमान बना, यानी एक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, और दोनों ने मिल के इस्लाम की नुसरत की। और इनको सिखाने में जो हाथ था वो जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम का था। और अबू तालिब अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात को बचाने में अपनी औलाद की कुर्बानियों को हमेशा पेश करते रहे। उस दौर में कि जबकि रसूल की जान का ख़तरा हुआ करता था, तो रसूल को हटाकर अपने बेटों को सुला दिया करते थे ताकि रिसालत बच जाए, चाहे मेरे बेटे कुर्बान हो। ये है बेहतरीन जो है शेवए अबू तालिब अलैहिस्सलाम। और जाहिर सी बात है कि हज़रत अबू तालिब वो शख्सियत है कि जिसने रसूल गिरामी इस्लाम का अक़्द पढ़ा। आलम इस्लाम से मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि जो शक करते ईमान पर हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की इस्लाम कब लाए, वो यहीं से समझ लें कि जो रसूल गिरामी इस्लाम का अक़्द पढ़े, क्या वो बग़ैर ईमान के हो सकता है? हरगिज़ नहीं। रसूल किसी ऐसे से अपना अक़्द पढ़वा ही नहीं सकते हैं कि जिसके पास ईमान न हो। आज हम उन्हीं के शोक में बैठे हुए हैं और उसी सिलसिले में ये प्रोग्राम चल रहा है। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी बताइए। अस्सलाम वालेकुम। अभी क़िबला मोहम्मद अली साहब जो कहे, उनके सामने मैं कुछ कह नहीं सकता क्योंकि सारी चीज़ उन्होंने बता चुके हैं। और दूसरी बात क्या है कि जो हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम को जो सारी दुनिया कोशिश कर रही है कि काफिर बनाने की, लेकिन ये गलत है क्योंकि हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से हज़रत अबू तालिब के साथ में रहे, उनके साथ में उन्हीं के पास उनकी परवरिश उन्होंने पाई। और जब हज़रत अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम उनके वालिद बुजुर्गवार जो इंतकाल कर गए, तो हज़रत उनके दादा जो थे हज़रत मुत्तलिब अलैहिस्सलाम सारे बच्चों को अपने बुलाते हैं। बुलाने के बाद में सारे बच्चे एक जगह पे बैठे होते हैं, अपने पोते को अपने गोद पे बिठा के पूछते हैं कि बेटे इतने चिचायाँ हैं, किसके पास आप जाके परवरिश पाना चाहते हैं, किसके पास रहना चाहते हैं? तो हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं तो सीधा अपने दादा के गोद से उठकर हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के गोद पे जाके बैठ जाते हैं। तो अब अगर वो काफिर होते, तो अगर वो ईमान उनके पास ना होता, तो वो जो नूर है, जो अल्लाह का नूर है रसूल, वो काफिर के पास कैसे जा सकता है? क्योंकि परवरदिगार पहले ही कह चुका है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबअनकुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। तो अब वो अहले बैत जो हैं वो पाकिज़ा हैं, परवरदिगार दलील दे चुका है। तो अब काफिर के पास जाने का सवाल ही नहीं है, रिस्क उनके पास आने का सवाल ही नहीं है। और जब तक नबी हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम मक्के में थे, तब तक मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उंगली उठाने वाला कोई नहीं था। तो हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के वजह से मक्के में रहे। जब हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की वफ़ात हो जाती है तो मक्का छोड़ना पड़ा, मदीना हिजरत करना पड़ा। तो आप सोचिए कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने भतीजे की परवरिश इस तरह कर देते कि अपने बच्चों की जगह पे
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلاتے تھے، کیونکہ انہوں نے مطالعہ کر چکے تھے کہ یہ میرا جو بھتیجا ہے معمولی شخصیت نہیں ہے، یہ اللہ کا نور ہے، ابھی آخری رسول بن کر آیا ہے، ساری دنیا میں امن و انصاف قائم کرنے کے لیے آیا ہے۔ تو جب جا کے وہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ میں رہے، سمجھے نا۔ تو اب حضرت ابو طالب علیہ السلام کا احسان ہے ہمارے دین پہ، ہمارے رسول پہ احسان ہے حضرت ابو طالب علیہ السلام جب تک میرے مولا۔ تو میں آپ کو یہ دوسری بات یہ کہنا چاہتا ہوں، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے تھے، جب راستے میں جا رہے تھے، بازار میں جا رہے تھے، تو ابو لہب نے اپنے بچوں کے ہاتھ میں پتھر دے کے مرواتا تھا، تو خون سے لت پت ہو جاتے تھے۔ جب گھر پہ آتے تھے تو پوچھتے کہ کون مارا آپ کو؟ حضرت ابو طالب علیہ السلام نے بولا کہ ایسے کہ ایسے لوگ مارے میرے کو، میں جب بھی جاتا ہوں تو بچوں کے ہاتھ میں پتھر دے دیتے ہیں، مجھے ماروا دیتے ہیں۔ تو دوسرے دن جو ہے حضرت ابو طالب علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت علی اپنے ابن ابو طالب علیہ السلام کو ساتھ میں بھیجتے ہیں، بیٹے تم ان کے ساتھ میں جانا۔ جب حضرت علی علیہ السلام جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں جا رہے تھے تو کوئی بچہ پتھر پھینک کے مارا تھا، تو وہ پتھر لے کے کسی کا ناک توڑے، کسی کا سر توڑے، کسی کا تو یہ جو ہے شکایتیں لے کر حضرت ابو طالب علیہ السلام کے پاس آتے ہیں۔ اس سے پہلے جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو انہوں نے کہا، جب شکایت کیے تھے کہ بھئی میرے محمد کو تمہارے بچوں نے پتھر سے مارے، تو انہوں نے مذاق میں اڑا دیے تھے، بولے کہ یہ بچوں کی بات لے کے کہاں آ گیا ابو طالب، تو سمجھے نا۔ تو حضرت ابو طالب جو کے پاس شکایت لے کے، وہی لوگ شکایت لے کے آتے ہیں، آپ کا بیٹا علی جو ہے ہمارے بچوں کے کسی کا ناک توڑ دیا ہے، کسی کا کان توڑ دیا، کسی کا سر توڑ دیا ہے۔ بولے کہ حضرت ابو طالب بولتے ہیں کوئی بات نہیں، بچوں کی بات ہے، آپ کیوں لے کے آئے بچوں کی بات؟ یہ ہے حضرت ابو طالب۔ اگر جب تک حضرت ابو طالب جب تک تھے، کوئی کسی کی مجال نہیں تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آنکھ اٹھا کے دیکھ سکے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آج وفات ہوئی ہے، آج حضرت ابو طالب حضرت ابو طالب علیہ السلام کی وفات، آج حضرت ابو طالب علیہ السلام کی وفات ہے، اس لیے آج ہمارے مسجد جعفریہ میں ان کے نام سے جو مجلس ہو رہی ہے، اور لوگوں کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ حضرت ابو طالب جو کافر نہیں تھے، حضرت ابو طالب رسول خدا کے محسن اسلام۔